बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। आज एक दफ़ा फिर हम बात करेंगे नूर मुकद्दम कत्ल केस से मुतल्लिक। दो तीन चीज़ें जो है वो बड़ी अहम जो समात के में सामने आई। उसमें एक डॉक्टर सारा जो जिसने जो है वो पोस्टमार्टम किया था, उसका जो बयान है, जो स्टेटमेंट है और उस पर जो जरा हुई उस वो बड़ी इम्पॉर्टेंट है। वो क्या थी और उसमें जो ख़ास तौर पर जो एक नया दावा किया गया है मुल्ज़मान के वकला की जानिब से, मरकज़ी मुल्ज़म के वकील की जानिब से, अगरचे उस दावे के हवाले से जो डॉक्टर सारा ने बड़ा क्लियर कहा कि उसमें कोई जो फाइंडिंग्स होती हैं, वो फाइंडिंग्स का भी उन्होंने बताया, वो मैं आपको बताता हूँ। और दूसरा कि जो ताहिर ज़हूर हैं, उनके वकील हैं अकरम कुरैशी, उनकी जानिब से बाकायदा तौर पर ये कहा गया कि जो स्पेसिफ़िक जो पोर्शन होगा जिसमें जो सीसीटीवी फुटेज चलाई जाएगी जो कमरा अदालत में, और उस पर जो जरा होगी उसको इन कैमरा किया जाए, तो उससे मुतल्लिक जो है तफसीलात कुछ हैं वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले इसी पे बात कर लेते हैं कि सीसीटीवी फुटेज जो कहा गया कि वो क्योंकि उस पर जरा करना चाहते हैं, कोई ऐसी चीज़ें हैं जो डिस्कस होंगी और वो चाहते हैं कि वो रिपोर्ट ना हो। डेफिनेटली उनका राइट है, वो जिस तरह भी करें, और कोर्ट का भी राइट है कि कोर्ट वो देखे कि कोर्ट इसको क्या इस पे ऑर्डर करती है। लेकिन एक चीज़ मैंने जानने की कोशिश की कि क्या ऐसी चीज़, कोई ऐसी चीज़ वो चलाना चाह रहे हैं कोर्ट रूम में जो पहले पब्लिकली ना देखी गई हो। मिसाल के तौर पर जो सीसीटीवी वायरल हुई थी वो ऑलरेडी जो है वो पब्लिकली वो थी, वजह से भी उसमें डेफिनेटली वो अब सवालात उठा सकते हैं कि वो वायरल नहीं होनी चाहिए थी या जो भी चीज़ें हैं। लेकिन एक दफ़ा वायरल हो गई तो अब पब्लिकली जो है वो मौजूद लोगों ने देख ली ये वो, तो मैंने सोचा कि अगर वही चीज़ है तो दोबारा उसको मतलब उसको पोशीदा करने या उसमें क्या हो सकता है कि क्या वजह हो सकती है। तो अब ये पता चला है कि वो सिर्फ वो वाली सीसीटीवी फुटेज नहीं है, बल्कि जो हार्ड डिस्क थी, एक हार्ड डिस्क थी, एक डीवीआर थी। जो हार्ड डिस्क है और डीवीआर में फ़र्क ये है कि हार्ड डिस्क और डीवीआर दोनों एग्जिबिट हो गई। तो हाई कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक जो हार्ड डिस्क में जो स्पेसिफिक जो उसके पोर्शंस थे, जो क्लिप्स थे, जो इमेजेस थे, वो उनको यूएसबीज में जो मुल्ज़मान के वकला हैं उनको फराहम कर दिए गए हार्ड डिस्क के। उन्होंने फिर दरख्वास्त भी दी कि हमें मुकम्मल दी जाए जो सीसीटीवी फुटेज है, तो वो सीसीटीवी फुटेज की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई एडिशनल सेशन जज अता रबानी ने। लेकिन इसी के साथ डीवीआर जो है वो भी एग्जिबिट हुई थी, मतलब कोर्ट के रिकॉर्ड में पूरी जो सीसीटीवी फुटेज है वो 2-3 रोज़ की जो 40 या 42 घंटे की है वो मौजूद है। एक जो हार्ड डिस्क भी मौजूद है और डीवीआर भी मौजूद है। तो अब जो सिलसिला है जो 15 दिसंबर को जो समात होने जा रही है उस पर हार्ड डिस्क के साथ साथ डीवीआर जो है वो भी प्ले की जाएगी। उसका जो पोर्शन जो है डेफिनेटली वो मुल्ज़मान के वकला कहेंगे वो किया जाएगा। इट मीन के एक वो चीज़ जो इससे पहले पब्लिक में कहीं पे भी मौजूद नहीं, ना डिस्कस हुई, ना किसी ने देखी, ना उसके हवाले से को बताया गया कि उस डीवीआर में क्या है, तो वो डीवीआर का वो हिस्सा जो है वो मुल्ज़मान के वकला वो लगवाना चाह रहे हैं जो कमरा अदालत में। तो डेफिनेटली जो थेरेपी वर्क के लोग हैं उनका वहाँ पहुँचना और उसके बाद जो है वो वहाँ से वापस जाना और वहाँ की जो एक्टिविटी है वो मुख्तलिफ एंगल्स से वो समझते हैं कि जो कैमरे थे उनमें एक्टिविटी वो रखी गई है, तो वो उसको करना चाह रहे होंगे। जो मरकज़ी मुल्ज़म के वकील हैं वो अपने लिहाज से करेंगे और दीगर जो मुल्ज़मान के जो वकील हैं उनके जो मुलाज़मीन हैं इनके वो अपने लिहाज से करेंगे। तो ये एक नई डेवलपमेंट सामने आई कि डीवीआर वो जिसमें 40 से 42 घंटे की सीसीटीवी फुटेज जो है वो मुख्तलिफ कैमरों की, उस घर की कैमरों की मौजूद है, वो वहाँ पे लगाई जाएगी। उसमें से जो स्पेसिफिक पोर्शन जो है वो जो अक्यूज साइड है वो अगर लगवाना चाहेगी तो वो देखेंगे और उसको देखने के बाद उस पर वो जरा करेंगे। तो जो इसमें जो गवाह है उस पर ये जरा होगी, जो गवाह जो है इसने बाकायदा तौर पर गवाही जो है मुदस्सर ने दे दी है, जिसने ये डीवीआर या सीसीटीवी डीवीआर के हवाले से खास तौर पर। तो ये एक अपडेट थी इससे मुतल्लिक कि ये मामला असल में है क्या। तो अब ये बिल्कुल क्लियर हो गया ये चीज़।
اب دوسری جو چیز ہے وہ ڈاکٹر سارا جو ہیں ان کا بیان ہے، جنہوں نے اس سارے معاملے میں پوسٹ مارٹم کیا تھا، کہ ان کی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ کیا ہے پوسٹ مارٹم کے حوالے سے. انہوں نے عدالت میں آج جب پوسٹ مارٹم سے متعلق بتایا تو وہ یہی تھا کہ انہوں نے مکمل جو ہے وہ ایک تو ایکس رے کیا تھا، اس کے علاوہ انہوں نے اس کا جو باڈی تھی اور پوری باڈی کا ایکس رے ہوا تھا، اور تفصیلی ڈیٹیل وہ آپ کہیں کہ ڈیٹیل جو ہے وہ پوسٹ مارٹم اس کا ہوا تھا، اور جو اس کے حوالے سے بتایا گیا کہ اس کے بعد جو ہے وہ ڈیڈ باڈی جو ہے ان کے حوالے کی گئی، جو متعلقہ لوگ ہیں ان کے حوالے کی گئی تھی. تو اچھا ان پر جو جرح ہوئی وہ جرح میں پڑھ دیتا ہوں مختصراً. اس میں انہوں نے یہ کہا کہ جو دستخط تھے پوسٹ مارٹم رپورٹ پر وہ ڈاکٹر سارا کے نہیں ہیں. تو یہ سامنے آیا تھا کہ ڈاکٹر شازیہ نے کیونکہ پوسٹ مارٹم ڈکٹیٹ وہ کروا رہی تھی، کیا انہوں نے تھا، تو یہ سلسلہ شاید ہو کہ جب ڈکٹیٹ وہ کروا رہی تھی تو وہ سائن بھی انہی کے ہوں گے. اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ اس رپورٹ میں یہ کہیں نہیں لکھا ہوا کہ پوسٹ مارٹم میں نے کیا. یہ سوال ہوا تھا تو انہوں نے کہا کہ ڈیفینیٹلی جب دستخط نہیں ہے تو ان کا نام بھی نہیں لکھا ہوگا. اس طرح جو ہے وہ اس طرح جب دستخط نہیں ہے تو یہ مینشن نہیں ہو سکتا کہ پوسٹ مارٹم انہوں نے کیا ہے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا جی جو یہ کہا گیا کہ یہ کاپی آپ نے دی ہے کورٹ میں، تو انہوں نے کہا کہ نہیں یہ اوریجنل جو پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے وہ میں نے کورٹ میں دی ہے. اس کے علاوہ ان کو یہ بھی کہا گیا کہ اس میں جو پوسٹ مارٹم کے اوپر ماہ نور وہ کہتے ہیں لکھا ہوا تھا پہلے، جس کو بعد میں نور کیا گیا، تو ایم اے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ایم اے ایچ جو ہے وہ وہاں سے اس کی کٹنگ ہوئی. تو انہوں نے کہا کہ یہ ایک ہیومن ایرر ہو سکتا ہے کہ اس طرح لکھا گیا اور اس کے بعد اس کو درست کیا گیا، اور اس کے بعد اس پر سٹیمپ اور دستخط جو ہے وہ بھی کیے گئے. اس کے بعد ایک اور کٹنگ تھی، اس کی نشاندہی کی کہ اقصیٰ جو رانی جو ویمن پولیس اسٹیشن کی جو تھیں ایس ایچ او جو اہلکار تھیں، وہ ان کی موجودگی کے حوالے سے ایک جو ہے وہ ڈیفرنٹ جو کلر تھا اس کے ساتھ ہینڈ رائٹنگ تھی، ڈیفرنٹ ہینڈ رائٹنگ تھی. تو انہوں نے کہا کہ یہ بھی بعد میں جو ڈاکٹر شازیہ نے کی اور اس میں دستخط انہوں نے ساتھ کر دیے. ایک دو اور جگہ بھی ایسی تھیں کہ جس کے حوالے سے انہوں نے بتایا کہ جو کٹنگ ہے اس کی نشاندہی ہوئی اور انہوں نے اس کو ہیومن ایرر کہا، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اس میں دستخط بھی موجود ہیں باقاعدہ طور پر، اگر کوئی ایسی چیز ہے بھی تو اس میں دستخط جو ہے وہ موجود ہیں. تو جو برکزی ملزم کے وکیل ہیں ان کی جانب سے جو کہا گیا تھا، جن کو بھی میں نے آپ کو بتایا تھا، تو وہ ایگزیکٹلی جو انہوں نے بتایا تھا وہ یہ تھا کہ جو ہسپتالوجی کی جو رپورٹ ہے اس میں انہوں نے یہ سوال جو ہے رکھا تھا کہ ایڈیمیٹس فلوئڈ ان لنگس جو ہے وہ انہوں نے کہا تھا کہ یہ فلوئڈ جو ہے وہ ایڈیمیٹس EDEMATOUS ایڈیمیٹس فلوئڈ ان لنگس، وہ انہوں نے ایک دعویٰ کیا کہ یہ جو فلوئڈ جو ہے پایا گیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ اس کے زیادہ جو ہے الکوہول یا اس کوکین کے زیادہ استعمال کی وجہ سے. لیکن ڈاکٹر سارا نے بڑا کیٹیگوریکلی یہ کہا کہ اس رپورٹ میں باقاعدہ لکھا گیا ہے کہ یہ لکھا گیا ہے کہ ڈرگس اور جو پائزن ہے ناٹ ڈیٹیکٹڈ، تو یہ رپورٹ میں لکھا گیا ہے باقاعدہ. اور انہوں نے کہا کہ جو آپ اسپیسیفک پوچھ رہے ہیں اس کے حوالے سے جو ہے وہ میں جو ہے وہ نہیں اس حوالے سے کچھ بتا نہیں سکتی. تو پچھلی ویڈیو میں ہم نے اس سے تفصیل پہ بات بھی کر دی تھی. تو یہ تھی آج کی ناظرین ہماری ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئے گی. اس پہ آپ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اور کامنٹ ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ.